वालेकुम, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? इस टाइम जब मेरी गुड मॉर्निंग हुई है ना, तब हमारी लाइट चली गई थी। मतलब मेरी आंखें तब खुली जब हमारी लाइट चली गई। उठते सारे बाहर आई तो ब्रश वगैरह किया, और ये नूर फजर ने और मामा ने अपने कपड़े प्रेस करके रखे हुए हैं क्योंकि ये लोग जा रहे हैं लाहौर। है मामा के लिए चाय बनाई। उठते सारी होकर मेरी मामा उठ के आ गई थी। हम लोग इस कश्मकश में थे कि कौन उठ रहा है कौन नहीं, और उठे तो लाइट ऑफ थी। शुक्र अल्लाह का उन्होंने कपड़े वगैरह प्रेस किए हुए थे, और ये इनके बैग शैग हम लोगों ने बांधे, जो भी मम्मा ने 1-2 दिन के लिए जा रही हैं इन्होंने, अभी परसों तरसों वापस भी आ जाना है। फिर मैंने इनके लिए नाश्ता बनाया, मम्मा के लिए, पापा के लिए और नूर फजर के लिए, क्योंकि इन्होंने जाना था। मैंने कहा माहनूर फजर, माहनूर और मैंने, हम लोगों ने कहा हम लेट ही करेंगे इन लोगों को भेज बाज के, क्योंकि हम बीच में अपना नाश्ता स्टार्ट कर लेते ना, तो इन बेचारों को कैसे भेजते। और इस टाइम हम लोग सिर्फ ये दुआ कर रहे हैं, अल्लाह लाइट आ जाए, लाइट आ जाए, लाइट आ जाए, लाइट आ जाए, क्योंकि मेरे फ़ोन में सिर्फ 30% चार्जिंग है और ना लाइट है ना नेट है। 10:15 बहुत दुआएं करने के बाद, आधे घंटे बाद हमारी लाइट आ गई थी। आते सारी, मतलब लाइट के आते सारी मैंने फ़ोन चार्ज पे लगाया, और फिर मम्मा के लिए और नूर फजर के लिए चाय बनाई, क्योंकि नूर फजर भी चाय की शौकीन है, और वैसे भी सफ़र करना है तो फिर चाय से एनर्जी, मेरा तो ये हिसाब है, चाय पी के ना वो पेट्रोल डल जाता है। फिर अपनी अम्मा को मेडिसिन दिया, मेरी मम्मा ने चेंज नहीं किया था क्योंकि मेरी मम्मा का कोई मूड नहीं था जाने का, बट हम लोगों ने बहुत फोर्स किया कि डॉक्टर को चेक करवाना है तो चले ही जाए। खैर इनको किया टाटा बाय बाय, अल्लाह हाफिज़। अल्लाह के सुपुर्द, अल्लाह ताला इन लोगों को अपनी अमान में रखे। खैर ये पहुंच गए हुए हैं, लेकिन है तो घर से बाहर ही ना। ये मेरा हाथ छोड़ ही नहीं थी रही। मैंने कहा फजर बहुत लंबी वीडियो हो रही है, छोड़ दे। अब मैंने कहा मास्क लगाएं ताकि मैं आप लोगों को नीचे उतारता हुआ भी दिखाऊं। अब ये हो रहे हैं टाटा बाय बाय, इतना बाय बाय कर रही है, इतना बाय बाय जैसे मैं जा रही हूँ कहीं। अब ये हो गए थे टाटा बाय बाय, और मामा के फाइल्स वगैरह हम लोग अलग डाली थी ताकि वो डॉक्टर के पास एक अलग बैग लेके जाए। 11 बजे ये लोग निकले, हम लोग अपनी रजाई तय नहीं की, और ये सारा रूम कबारखाना बना हुआ है। इतना कबारखाना भी नहीं है। खैर हम लोगों ने, माहिर और मैंने, अपने लिए एक एक बेड सेलेक्ट कर लिया कि हम लोग यहाँ यहाँ सोएंगे, यहाँ यहाँ लेटेंगे, और बेशुमार हमने पिलोज रखे क्योंकि हम लोग को पिलोज का बहुत ज्यादा शौक है। अब मैं बाहर से ये जो सारे पिलो कवर्स थे और बेडशीट्स थी वो उतार ली थी, क्योंकि मेरी मम्मा कहती हैं जब मैं घर पे नहीं हूँ तो आप लोगों ने बाहर नहीं आना, मतलब बाहर कोई आएगा भी ना तब नहीं आना। ये मतलब काम के लिए आ सकते हैं, लाइक मोटर ऑन करना, मोटर का स्विच हमारा बाहर है, तब काम के लिए आ सकते हैं, लेकिन कोई नॉक करेगा ना तब बाहर नहीं आना। वैसे भी सारी कॉलोनी को पता है, मेरी मम्मा जब घर पे नहीं होती तो हम लोगों ने कभी किसी को गेट खोला ही नहीं है, इसलिए सारी कॉलोनी को पता है। और हमारा रिश्तेदार तो कोई है ही नहीं। आगे थे मेरे चाचू रिश्तेदार कोई आए नहीं, और चाचू आगे थे। चाचू आए थे पापा से मिलने, लेकिन पापा घर पे थे नहीं। फिर इन्होंने पापा को फोन किया, पापा ने मुझे फोन किया, एंड देन मैं ऊपर गई क्योंकि मेरे चाचू ऑलरेडी नीचे से डायरेक्ट ऊपर पहुंच गए थे। फिर हम लोग ने ये पिलो कवर्स डाले, और हम लोग इस कश्मकश में थे कि अब हमारा नाश्ता कौन बनाया था, क्योंकि माहनूर ने कहा था पिया मैं बना लूंगी, आपने इन सबको कराया ना तो मैं अब हम दोनों के लिए बनाऊंगी। अब मैंने कहा मानू ठीक है। अगर ये मुझे कहती ना कि भैया आपने बनाने हैं हमारे, तो मुझे कोई टेंशन नहीं थी, लेकिन अब इसने मुझे कह दिया उसने कि भैया मैं बनाती हूँ। मैंने कहा मानो अब तो जो मर्जी हो जाए। हालांकि हम लोगों ने कहा था कि जो लेट कवर डालेगा ना वो नाश्ते बनाएगा, लेकिन मैंने पहले डाल लिया था। और वैसे भी अब कोई भी ताकत दे नहीं थी कह सकती कि रीना नाश्ते बनाए, मैंने डाल के रख दिया। मैंने कहा मानो अब हर हाल में आपने ही नाश्ता बनाना है। इसके बाद ये बेचारी क्या कह सकती थी, और वैसे भी इसने कुछ कहना भी नहीं था, इसमें मैं भी बकवास करके जा रही हूँ। इसे नाश्ते में, और ये वेट चेक कर रही है कौन सा बड़ा पेरा है, और ये उसका पराठा ये खाएगी, और दूसरे वाला जो थोड़ा छोटा होगा ना उसका ये मुझे दे देगी। मैंने फेस वॉश किया, बाहर नहीं किया क्योंकि सुबह उनको भेजने भेजने में इतना टाइम लेट हो गया था कि फेस वॉश नहीं किया था। जोहर का टाइम था ना, आज नमाज वगैरह पढ़नी थी, अंदर ही फेस वॉश किया, क्योंकि अगर सुबह के टाइम पापा के होते हुए करूंगी तो बाहर करूंगी, वरना अंदर ही होगा। खैर ये सारा काम शाम करने के बाद ये मेरा सारा जो जेवर है ये मैंने उतार दिया हुआ है। पता नहीं क्यों मेरा कल ना इसे थोड़ा थोड़ा करके दिल चढ़ गया। इसको उतार के फेंका, और अब क्रीम श्रीम लगाई, और मम्मा घर पे नहीं है, ना किसी ने आना है ना कहीं जाना है। मैंने ये लिपस्टिक लगाई, मतलब ये लिप ग्लॉस इतना मुझे अच्छा लगा ना। मैंने दिन में कोई 8 से 9 बार लगाया, मतलब चाय पीने के बाद ये उतर जाता था ना, मैं इसको फिर लगा लेती थी। और ये नूर फजर के काम चेक करें, पिलो कवर के, पिलो के नीचे ना इसने अपने स्वेटर्स पाए हुए हैं। इसको पता था कि रीना पी ने देख लिया ना तो पिया ने कहना जगह पे रख के जाओ, इसलिए ये ऐसे फेंक के चलेगी। एक नंबर की नाकारा औलाद है नूर फजर। फिर मैंने बेचारी मानू से चाय बनवाई, मतलब नाश्ते वगैरह कर लिए थे ना, फिर मैंने उससे चाय बनवाई। और यहाँ बैठ के मैं फ़ोन यूज़ करूँगी बेतहाशा, और चाय पीऊँगी, क्योंकि वो वहाँ पे टीवी देख रही थी, फिर मैं उसको डिस्टर्ब करती, इससे अच्छा मैं अपना काम कर लेती। और उन्होंने ने मुझे ये वीडियो भेजी थी, और वो मुझे कह रही थी कि अब यहाँ हम लोग ना, यहाँ पे जो इस गाड़ी पे गए थे ना वो खराब हो गया। मतलब मेरी मम्मा को डाइवो नहीं पसंद, डाइवो मम्मा कहती है बहुत बढ़िया और बहुत हिलती है। मेरे साथ भी एक बार ऐसे एक सीन हो गया था कि मैं जब अकेले जा रही थी ना लाहौर, अकेले तो नहीं थी, मैं अपने मामू कज़न के साथ थी, तो तब हमारी गाड़ी खराब हो गई थी और मोटरवे पे, और तब मोटरवे का नया नया वो किस्सा था। मेरी तो जान ही निकल गई थी, और मम्मा का ऐसे मुझसे रब्ता था कि मुझे वीडियो बना के भेजी थी, क्योंकि उनकी नज़र में मैं छोटी थी ना, तो मेरे साथ उनका रब्ता नहीं था। उनका रब्ता बड़े लोगों के साथ था, लाइक जिनके घर वो जा रही थी ना, आयशा पी के साथ, मामू के साथ, या आमना पी के साथ। मुझे सिर्फ नूर फजर वीडियोस बना बना के भेजा। मैंने कहा नूर फजर मेरी स्टोरेज फुल करे, आगे मेरे पास जगह नहीं होती कुछ भी रखने के लिए, अब अपना बीच में रोला डाली जाए। खैर हो गया था जोहर का टाइम।
میں نے نماز وغیرہ پڑھی، اس کے بعد یہ چیچو کے کپڑے شپڑے پڑے ہوئے تھے صوفے پہ، یہ مطلب سکھا کے آ گئے تھے. میں نے کہا ان کو میں شاپر میں ٹرانسفر کرتی ہوں، کیونکہ یہ وہ کپڑے ہیں جو چیچو کی نانی جان نے، مطلب چیچو ہم ہاجرہ کی نانی جان نے نا یہاں لا کے رکھے ہوئے ہیں کہ بچیاں آتی ہیں اتنا بڑا بیگ تیار کر کے لے کے آتی ہیں، اس سے اچھا بچے آ کے نا نانی گھر کپڑے پہنے. میری ماما نے بہت سے جوڑے، ہر قسم کی شوز، ہر قسم کا ٹوائے بچوں کے لیے یہاں رکھا ہوا ہے کہ ان کی بیٹیاں تو ادھر آتے ہوئے اتنی پیکنگ کریں گے، اس سے اچھا یہاں پہ چیزیں ساری پوری ہوں. پھر باقرانی آ گئی تھی، میں نے اس ٹفن میں ٹرانسفر کیا. اور میں نور فجر کو بتا دوں کہ نور فجر آپ کے آنے سے پہلے میں نے یہ باقرانی ختم کر دینی ہے، ٹھیک ہے. آپ 8 دن رہتی ہیں، 4 دن رہتی ہیں یا 2 دن رہتی ہیں، کیونکہ ان کا کوئی پلان نہیں تھا نہ زیادہ رہنے کا نہ کم رہنے کا. ظاہر سی بات ہے مما اپنے بھائی کے گھر گئی ہیں، اور کس کا دل کرتا ہے کہ واپس آئے، مطلب عیاشی والے ڈیز ہوتے ہیں، مزہ آتا ہے. پھر یہ سارے وہ ٹفن ہے جو میری مما بھر بھرا کے گئی ہیں کہ میرے بچے پیچھے اکیلے ہیں تو کھائیں گے. اس کا جو ڈبا ہے نا خالی یہ ہم پھینک دیں گے، اس کے شاپر کو ہم سنبھال لیں گے، کسی کام آئے گا. اور میں یہاں شاپر لٹکا کے رکھتی ہوں نا، تو اکثر ہماری ایک آنٹی ہم کہتے ہیں دھو کے لٹکائے ہوئے ہیں، حالانکہ دھو کے شاپر لٹکانے کی سینس ہی نہیں بنتی. پھر جو یہ کبار خانہ ہے، میں نے جب یہ کھولا تھا نا تو یہ سارے میرے منہ پہ گرے تھے. میں نے ان کو ایڈجسٹ کر کے اس کی ویڈیو بنائی اور میں نے یہ سارے ٹھیک کر کے رکھے ہیں. جو سارے جو چھوٹی چھوٹو سے تھے نا، یہ میں نے اس میں کیا کون سی بالٹی، ہاں شاید کیچپ کی، اس میں نے ٹرانسفر کر دی ہیں. اور یہ سارے صرف 4 دن کی چاندی ہیں. اس کے بعد ان کا کبار خانہ بن جائے. ویسے بھی یار چیز صحیح ہی خراب ہونے کے لیے ہوتی ہے، چیزیں خراب نہیں ہوں گی تو پتہ کیسے چلے گا کہ گھر ہے. اب نور فجر نے مجھے اگین ویڈیو بھیجی کہ پیا ہماری پہلے گاڑی ٹھیک ہو گئی تھی، پھر ہماری دوبارہ سے خراب ہوگی. مطلب یہی مسئلہ ہوتا ہے، ایک بار جو چیز خراب ہو جائے نا وہ ٹھیک ہی نہیں ہو پاتی، یہ سیدھی صاف بات ہے. اور ماما وغیرہ، ماما کی طبیعت آلریڈی خراب، اور ماما کو اتنا ماما کہتی ہیں تسی جلدی پائی سی نا اس واسطے ہے کچھ ہوتا پہ. ان کا جو ہونا سو ہونا. آگے انہوں نے پتہ نہیں کیا کروائی تھی، مجھے نہیں آئیڈیا، بس مجھے ویڈیو بھیجی تھی کہ اب ہم لوگوں نے پتہ نہیں کیا کروایا تو ہم اب جا رہے ہیں. میں نے کہا ٹھیک ہے جو عیاشی کرو، جو مرضی کرو. اب مانو صاحبہ کا کام چیک کریں. ویسے لوگوں کی گیس آتی نہیں ہے، اس سے اتنا تیز چولہا چلا کے بیٹھی ہے کیونکہ ہیٹر پہ تو گیس چڑھتی ہی نہیں ہے نا. تو ہمارے یہ برنل لے کے دیا ہوا ہے، اس پہ گیس اچھی آتی ہے. بیچاری مانو کی قسمت ہے آپ کے وہ رہ گئی ہوئی ہے میرے ساتھ، اس سے میں نے مسلسل چائے بنوائی. اب ماہنور نے گوندنا تھا آٹا، کیونکہ صبح شفٹ میں نے لگائی تھی، تھوڑا کچن کا، تھوڑا اندر کا، تھوڑا یہ تھوڑا وہ. اب ماہنور کی باری تھی، ماہنور نے آٹا گوندنا تھا. یہ آٹا گوندنے سے ماہنور کا آٹا گوندنے کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ وہ نا تھوڑا زیادہ گوندتی ہے، 2 دن نکل جاتے ہیں. میں تھوڑا گوندتی ہوں، 2 ٹائم نکلتے ہیں. فجر بھی تھوڑا گوندتی ہے، لیکن ماہنور نا زیادہ گوند لیتی ہے. اور ماہنور نے شوکیا اس باؤل میں ڈالا، حالانکہ یہ آٹے والا باؤل نہیں ہے. اس کے اوپر اتنی بڑی پلیٹ دے رہی تھی. میں نے کہا ماہنور ایک تو باؤل اتنا خراب سا، مطلب یہ ویسے ہی اسنیکس کا باؤل ہے اور اس پاگل کچھ لگتی نہیں، اس کے اندر آٹا ڈال دیا. کوئی مسئلہ نہیں، ہمیں کون سا کسی نے آگے کہنا کہ اس میں یہ ڈالا ہے. پھر یہ جو سارا کراسی والا سسٹم تھا وہ اس نے کلیئر کیا. میں اس کو کہہ رہی تھی مانو شامی بنا لے، بنا کے رکھے ہو نا تو سوکھا رہتا ہے، بندہ کچھ بھی نہ کھانے کو شامی فرائی کرے اور کھا لے. یہ جو ایریا تھا ان کپڑوں کا، یہ میری ماما نے کافی عرصے سے کہہ رہی تھی کہ صاف کرو کپڑے اٹھا لو. یہ نہیں اٹھا رہی تھی. خیر اب ماما چلے گئی ہیں تو پھر ہم نے اٹھا لیے. ایسے ہی ہوتا ہے، ماما کہتی ہے میں نے نا کہ سکون دے ہو، جب میں چلی جاتی ہوں نا پھر آپ لوگ پیچھے سے گھر صاف کر لیتے ہو. لیکن کیا تو ہے نا، ماما کے پیچھے سے کیا تو ہے نا. پھر مانو صاحبہ نے بنائی تھی یہ دال ہاف مسر کی. کہتی ہے ابھی اس کو ریکارڈ کریں، اس کا کوئی ترکا لگایا نہیں ہوا، اتنی بھونگی سی لگ رہی ہے. میں نے کہا تو کیا ہو گیا، کون سا کیمرے میں سے کسی نے کھانی ہے تو اس کو ٹیسٹ آ جانا ہے. پھر ہم لوگوں نے مووی شووی دیکھی، ہم لوگ اس کشمکش میں تھے کہ ہم لوگ کیا کریں، سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی. اتنا بورنگ ڈے تھا جس کی کوئی حد نہیں. مطلب جو کلاک کی ٹک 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 ہو رہی ہے، اس چیز کی بھی آواز تھی، سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی. خیر یہ بھی فجر کا کام تھا، ایپل کاٹ کے دینے والا جو مانو نے کیا. مطلب فجر والے سارے کام مانو نے کیے. ہماری مووی ختم ہوئی تو ہم لوگوں نے یہ ڈرامہ لگایا بوائز اوور فلاورز. یہ کورین ڈرامہ ہے، اور ایک کورین ڈرامہ ایک صرف یہی ہے جو میں دیکھتی ہوں، ورنہ میں کورین نہیں دیکھتی کچھ بھی. جیسے وہ بہت سے فینس ہوتے ہیں، میرا وہ والا سین نہیں ہے. میں نے صرف یہ ایک ڈرامہ دیکھا ہے اور یہ میں نے تقریباً 800 بار دیکھ لیا ہوا ہے اس کی ایک ایپیسوڈ. پھر یہاں پہ دوبارہ سے گیس آ گئی تھی اور ماہنور پھر وہیں اپنی پوزیشن بنا کے بیٹھی ہوئی ہے. میں نے اسے چائے بنوائی، میں اس کی طرف پیار سے دیکھ رہی تھی نا، آج اس کو پتا تھا پیار نے چائے پینی ہے. اور میں غریب ہو گئی ہوں، میرے بسکٹ پہلے میرے پاس ایک تھا، میرے پاس 3 ہے، لیکن یہ والی مجھے پسند نہیں ہے، مجھے وہ پارٹی والی پسند تھی، لیکن میرے پاس ہے ہی یہ. میں نے سارا جو ہے نا سسٹم اپنا مہندی کا، اس کو سمیٹا جہاں جہاں رکھنا تھا، کیونکہ یہ بہت زیادہ اب ہو رہے تھے. مطلب میں لگا کے رکھی جا رہی تھی. میں جس دن ماما نے میری بستی کرنی ہے نا اچھی خاصی، تب مجھے سینس آنی ہے، سے میں پہلے ہی اٹھا لیتی ہوں. یہاں پھر کچھ مہندی کی ویڈیوز وغیرہ ریکارڈ کی، کیونکہ دن ہی نہیں گزر رہا تھا، سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی کیسے دن گزارے. اب جی ایٹ دی اینڈ مانو نے، مطلب میں نے چاول بنائے تھے، مانو نے دال بنائی تھی. لیکن یہ نا پلاؤ ہے، پلاؤ وہ جس میں سے چکن ختم ہو گیا ہوا ہے، بس یہ چاول ہے. اور یہ آئی تھنک 2 دن پہلے بنائے تھے، حالانکہ پڑے یہ فریزر میں ہوئے تھے، بٹ نا یہ خراب ہو گئے ہوئے تھے. اور میں آپ کو ایک سچی والی بات بتاؤں، میں نے تو وائٹ چاول کھائے جو میں نے کھائے. مانو نے پلاؤ کھایا کہ میں پلاؤ کے اوپر دال ڈال لیتی ہوں. میں نے کہا مرضی ہے. اور میں نا یہ اپنے
अंदर से, अपने अंदर से नहीं, इधर से हरी मिर्च महानूर की प्लेट में ट्रांसफर करी क्योंकि मैं नहीं खाती। और महानूर के साथ हाथ ये हो गया कि उसको आधे से ज़्यादा चावल खाने के बाद फील हुआ कि वो चावल जो खा रही है ना वो खराब है, मतलब इतनी पागल है, पहली बाइट में नहीं पता चला उसको। खैर उसने फिर दोबारा से जो मैंने चावल बनाए थे ना वो खाए, और मैंने ये मैक्रोनी बनाई है कि हम लेट नाइट खाएंगे क्योंकि मम्मा घर पे नहीं है और हम दो अकेले, वाह माशाल्लाह मैं कितनी सयानी हूँ ना, हम दो अकेले हैं और फिर हम लोगों ने मैक्रोनी खानी है। आधी रात के लिए मैंने ये बना लिया, मैंने कहा जो भी, क्योंकि मुझे बाहर से ऑर्डर करना नहीं आता, तो वो शायद आमना भी आए तो फिर हो सके, अभी तो नहीं। फिर जी मानू ने चाय बना के दी मुझे, और मानू बाहर बना रही थी वो रोटियां शोटियां जो भी उसने बनानी थी पापा के लिए। टाइम हो गया ये, मैंने कहा मानू गैस का एंड है, अब आप मेरे लिए ना एक चाय बना के रख दें क्योंकि इसके बाद गैस सारी रात नहीं आनी, तो चाय होनी चाहिए। फिर वो अच्छी है, उसने मेरे लिए चाय बना के रखी, और मैंने अपने अब्बे को फ़ोन किया हुआ था कि अब्बा कुछ खाने के लिए लेके आना, और वो ये लेके आए, और हम लोगों ने इसको मज़े लेके खाया। वैसे भी बाइक चीज़ किसको नहीं है मतलब पसंद। अब सीन ये है कि मैंने जो चाय शाय बना के रखी थी ना वो मेरी वैसे की वैसे पड़ी है, और जो मैं मैक्रोनी बनाई थी वो वैसे की वैसे पड़ी है, क्योंकि वो अभी तो नहीं खाई जाएगी, अभी तो मैं एंड तक फुल लूँ। बाकी आज के लिए बस इतना ही, थोड़ी लंबी हो गई है, नहीं कुछ होता। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, मुझे दुआ में याद रखें। टाटा बाय बाय।